औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। नहीं है कोई माबूद उसके सिवा और वो ज़ात पाक है, बेशक हम ही जालिमों में से हैं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जिस आयत मुबारका की मैंने तिलावत की, ये आयत मुबारका सूरत अंबिया की आयत नंबर 87 है और इसे आयत करीमा और दुआई यूनुस भी कहते हैं। तो आज मैं आपके साथ इसी आयत मुबारका का एक बहुत ही मुजर्रब और बहुत ही ताकतवर वजीफा शेयर करूंगा, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम जब मछली के पेट में थे तो उन्होंने फरमाया कि मुझे 3 तरह के अंधेरों का सामना करना पड़ा। एक मछली के पेट का अंधेरा, दूसरा समंदर की गहराई का अंधेरा और तीसरा रात का अंधेरा। आप फरमाते हैं कि जब मछली समंदर की तह में जाती तो मैंने समंदर की कंकरियों को ये कलमात पढ़ते हुए सुना, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो मैंने भी पढ़ना शुरू कर दिया और बिल आखिर 40 दिनों तक मछली के पेट में रहने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे मछली के पेट में से मुझे आज़ादी अता फरमाई। तो प्यारे दोस्तों, प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, इतने मुबारक कलमात हैं। आप जिस मकसद के लिए भी इन कलमात को पढ़ेंगे, अल्लाह ताला आपको आपके उस मकसद में जरूर कामयाबी अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर किसी के घर में अचानक कोई परेशानी आ जाए तो घर के तमाम अफराद इकट्ठे बैठकर या मोहल्ले के तमाम अफराद इकट्ठे बैठकर 1,25,000 मरतबा, जिसे 1.25 लाख कहते हैं, आयत करीमा को पढ़े तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी परेशानी को, उसकी मुसीबत को दूर फरमा देते हैं। अगर आप किसी हाजत के लिए इस अमल को पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपकी हाजत को पूरा फरमा देंगे। अब जो वजीफा आपको बताने लगा हूँ, इसके पढ़ने के आपको फायदे क्या होंगे। पहला फायदा आपको ये होगा कि अल्लाह ताला आपकी दुनिया और आखिरत की हर तरह की हाजत को पूरा फरमा देगा। अल्लाह ताला आपकी औलाद को नेक और फरमाबरदार बना देगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके घर से हर तरह की परेशानी को खत्म कर देगा और अल्लाह ताला अपनी रहमत का साया हमेशा आपके घर पर मूसलाधार बारिश की तरह बरसाता रहेगा इंशाअल्लाह। अब अमल करने का तरीकाकार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें कि इस वजीफे को, इस अमल को आपने करना कैसे है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इस अमल को पढ़ने के 3 तरीकाकार हैं। एक तो आप नमाज फजर के बाद तुलुए आफ्ताब से पहले पहले ये वजीफा पढ़ सकते हैं। दूसरा, आप नमाज इशा के बाद अज़ान फजर से पहले पहले इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। और इसका तीसरा तरीकाकार ये है कि अगर आपके पास फजर के बाद वक़्त नहीं वजीफा पढ़ने के लिए, या फिर इशा के बाद आपके पास वक़्त नहीं वजीफा पढ़ने के लिए, तो फिर आप पूरे दिन में किसी भी वक़्त इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ सकते हैं, किसी भी नमाज के साथ पढ़ सकते हैं। आपने करना ये है कि सबसे पहले प्यारे आका सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी का नजराना पेश करना है। याद रहे, दरूद इब्राहिमी पढ़ना है, जो दरूद हम नमाज में पढ़ते हैं। उसके बाद आपने तस्बीह के हर दाने पर ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इस आयत मुबारका को पढ़ना है। जब आप 100 मरतबा ये आयत मुबारका पढ़ ले तो आखिर में आपने फिर 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़कर अल्लाह ताला की बारगाह में अपने हाथों को उठा लेना है और बड़ी आजिज़ी के साथ
بڑی انکساری کے ساتھ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ نے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ یاد رہے کہ دعا مانگنے کا طریقہ کار بھی ہمارے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری دعا قبول ہو جائے تو سب سے پہلے اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کرو، اس کے بعد مجھ پر درود بھیجو، اور اس کے بعد آپ اپنی حاجات اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رکھ دو تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو ضرور قبول و منظور فرمائے گا۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے اسی طریقے سے دعا مانگنی ہے۔ سب سے پہلے اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا ہو گئی۔ اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس کے بعد آپ نے اپنی حاجات کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے۔ اس طریقے سے اگر آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں تو یقین جانے آپ کی دعا ساتوں آسمانوں کو چیرتی ہوئی عرش تک پہنچ جائے گی، اور اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں آپ کی دعا کو ضرور سنے گا اور قبول کرے گا۔ اب اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے جس بھی مقصد کے لیے پڑھنا ہے اس مقصد کا آپ نے تصور ضرور کر لینا ہے، اور اس عمل کو آپ نے مسلسل 21 دنوں تک جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت نے چاہا تو 21 دنوں کے اندر اندر آپ کو آپ کے مقصد میں ضرور کامیابی مل جائے گی، اور آپ کی جو بھی پریشانی ہوگی اللہ تعالیٰ اسے ختم فرما دیں گے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو ہر طرح کی پریشانی سے محفوظ رکھے تو پھر آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لینا ہے، اور ہر روز لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اس آیت مبارکہ کی ایک تسبیح پڑھنے کا معمول بنا لے۔ انشاءاللہ کبھی بھی آپ اور آپ کے گھر والے بہت بڑی پریشانی میں مبتلا نہیں ہوں گے۔ اور اگر آپ چاہیں تو ہر مہینے صرف 10 دن اس عمل کو کر لیا کریں۔ اس عمل کو پڑھنے کا ہر طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا، جو طریقہ آپ کو مناسب لگے اس طریقے سے آپ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ یقین کے ساتھ اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھیں، پھر آپ اس کے فوائد دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کیسے کیسے انعامات سے نوازتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ مبارک عمل، یہ مبارک وظیفہ مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔